अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, साजिद टीवी पाकिस्तान में खुश आमदेद। तंग दस्ती अगर ना हो गालिब, तंग दस्ती अगर ना हो गालिब, तंदरुस्ती हज़ार नेमत है। नाज़रीन, आज हम आपके लिए शुगर को हमेशा के लिए कंट्रोल करने के लिए एक बेहतरीन मुजर्रब और आज़मूदा नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं। अगर आप इस नुस्खा को इस्तेमाल करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला शुगर हमेशा के लिए कंट्रोल हो जाएगी। कुछ हकीम लोगों को गुमराह करते हैं और कहते हैं कि अगर उनका बना हुआ नुस्खा, उनकी बनी हुई मेडिसन इस्तेमाल कर लो तो शुगर हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। शुगर तो तंदुरुस्त इंसान के जिस्म में भी होती है। अगर शुगर ही ख़त्म हो जाए तो इंसान ज़िंदा ही ना रहे। शुगर की एक मिकदार मुतय्यन है, एक तयशुदा मिकदार है जो डॉक्टर हजरात ने तय कर दी है। अगर उस मिकदार से नीचे आ जाए तो हम बोलते हैं कि शुगर लो हो गई है, और अगर उस मिकदार से तजावुज़ कर जाए, अगर उस मिकदार से शुगर लेवल बढ़ जाए तो हम बोलते हैं कि शुगर हाई हो गई है। इंसान के लिए शुगर का कम होना और बढ़ना दोनों ही ख़तरनाक हैं। नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें ताकि आप भी इस बेहतरीन मुजर्रब और आज़मूदा नुस्खा से मुस्तफ़ीद हो सकें। और जो लोग चैनल पर न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि हमारी हर अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। लोगों में दो तरह की शुगर पाई जाती है, ज़ियाबतीस शकरी टाइप नंबर 1 और दूसरी ज़ियाबतीस शकरी टाइप नंबर 2। ज़ियाबतीस शकरी टाइप नंबर 1 में इंसुलिन की शदीद कमी हो जाती है और तकरीबन तमाम मगरबी ममालिक में इसी तरह की ज़ियाबतीस है। ये बचपन की बीमारी है और उम्र के साथ साथ बढ़ती जाती है। इसमें मरीज़ को प्यास बहुत शिद्दत से लगती है और हर वक्त थकावट महसूस होती है। मरीज़ का ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है, चक्कर आते हैं और शदीद सर दर्द भी होता है। ज़ियाबतीस शकरी टाइप नंबर 2 ज़्यादा उम्र के लोगों को होती है। इसमें इंसुलिन की कमी की वजह से फैट्स और वज़न में बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि इस बीमारी की अलामात क्या हैं, किस तरह आम इंसान को मालूम होगा कि वो शुगर का पेशेंट बन चुका है। इस बीमारी में इंसुलिन पैदा करने वाले बीटा आइलेट सेल्स तबाह हो जाते हैं और मरीज़ को प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, पेशाब बार बार आता है और शिद्दत से आता है, मरीज़ का वज़न कम होना शुरू हो जाता है, सांस तेज़ी से आता है। और ज़ियाबतीस की खुसूसन दूसरी टाइप में मरीज़ को यकदम बेचैनी होती है, उसे पसीना आना शुरू हो जाता है, घबराहट महसूस होती है, जिस्म में कपकपी और लर्ज़ा तारी हो जाता है। अब हम चलते हैं कि इसका इलाज क्या है। क्या हम इन दोनों टाइप्स का इलाज कर सकते हैं? हाँ, बिल्कुल इलाज है। एलोपैथी के अंदर मेडिसिन लगा दी जाती है जो इंसान को सारी ज़िंदगी के लिए खाना पड़ती है, जिसको खाकर इंसान गुर्दों का मरीज़ भी बन जाता है। लेकिन अल्लाह पाक ने जड़ी बूटियों के अंदर बेशुमार फ़वाइद रखे हैं जिनको अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह हमेशा के लिए शुगर जो है वो कंट्रोल में भी आ जाएगी। अब नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ, इसको नोट फरमा लें। नंबर 1 पे जो आपने चीज़ लेनी है
یہ آپ کو جو اشیاء بتانے لگا ہوں یہ ساری آپ کو پنسار سٹور سے مل جائیں گی. کسی بھی اچھے پنسار سٹور پہ جائیں اور ان کو یہ نسخہ آپ دکھائیں تو سب چیزیں آپ کو وہاں مل جائیں گی. نمبر 1 پہ گڑ مار بوٹی 10 گرام یہ آپ نے لینی ہے، گڑ مار بوٹی 10 گرام. اور نمبر 2 پہ بادام شیریں میٹھے بادام، ان کی مقدار بھی آپ نے 10 گرام لینی ہے. اور نمبر 3 پہ کالے بھنے ہوئے چنے، ان کی جو مقدار ہے وہ بھی آپ نے 10 گرام لینی ہے. نمبر 4 پہ کلونجی 10 گرام اس کی مقدار ہے، یہ بھی آپ نے لینی ہے 10 گرام کلونجی. اور نمبر 5 پہ برگے نیم خشک، یعنی نیم کے جو پتے ہیں وہ خشک ہونے چاہیے، ان کی مقدار جو ہے یہ بھی 10 گرام ہے. اور نمبر 6 پہ تخم جامن، یعنی جامن کی جو گٹھلی ہوتی ہے اس کو بھی آپ نے 10 گرام اس کا وزن بھی لینا ہے. اور نمبر 7 پہ خشک کریلے، اس کی جو مقدار ہے وہ بھی ہے 10 گرام. اور نمبر 8 پہ جو چیز آپ نے لینی ہے بازار سے پنسار سٹور سے وہ ہے کشتہ عقیق، اس کی مقدار بھی 10 گرام ہے. اور ذہن میں رکھ لیں یہ کشتہ آپ نے اشرف کمپنی کا لینا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کمپنی کا نہیں ہونا چاہیے. اور آخری جو ہے 9ویں نمبر پہ وہ ہے کشتہ مرجان، اس کی مقدار بھی 10 گرام ہے اور یہ بھی آپ نے اشرف کمپنی کا لینا ہے، کسی اور کمپنی کا نہیں لینا. یہ 9 چیزیں جو آپ کو میں نے بتائی ہیں. اب ان کا آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں کہ کس طریقے سے آپ نے اس دوا کو تیار کرنا ہے. شوگر کے لیے میڈیسن تیار کرنی ہے، آپ نے ان تمام چیزوں کا صفوف بنا لینا ہے. یعنی آپ اس کو گرینڈر کے اندر گرینڈ بھی کر سکتے ہیں یا پھر آپ اس کو ہامر دستہ کے اندر کوٹ کر وہاں اس کو پی سکتے ہیں، وہاں اس کی میڈیسن آپ بنا لیں، صفوف تیار کر لیں. جب یہ صفوف بن جائے تو جو آپ کو 2 میں نے کشتہ بتائے ہیں، کشتہ عقیق اور کشتہ مرجان، ان کو باقی اشیاء کے صفوف کے اندر آپ نے مکس کر دینا ہے. دونوں کشتے آپ نے باقی اشیاء کا جو صفوف آپ نے تیار کرنا ہے دونوں آپ نے کشتے اس کے اندر مکس کر دینے، ملا دینے. اب شوگر کی دوا آپ کی تیار ہو چکی ہے. اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ نے نہار منہ آدھا چمچ تازہ پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے. نہار منہ آدھا چمچ، اور آدھا چمچ شام کا جب آپ نے کھانا کھانا ہے اس کھانے سے پہلے کو 15-20 منٹ یا آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے آدھا چمچ اس کا پھر کھا لینا ہے. انشاءاللہ تعالی اگر اس طریقہ سے آپ یہ دوا استعمال کرتے ہیں 1 ہفتے کے اندر اپنا رزلٹ یہ دوا آپ کو دکھائے گی. آپ کی شوگر کنٹرول میں آنا شروع ہو جائے گی. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ کے لیے آپ کی شوگر کنٹرول میں آ جائے اور ادویات سے دوائیوں سے آپ کی جان چھوٹ جائے تو پھر اس نسخہ کو آپ 6 ماہ تک آپ ریگولرلی سے استعمال کریں. اس میں کسی طرح کا پھر ناغہ نہ کریں. 6 مہینے تک اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو ہمیشہ کے لیے شوگر جو ہے وہ کنٹرول میں آ جائے گی. اور اس کے بعد 6 مہینے کے بعد آپ کی جتنی بھی میڈیسنز ہیں، جو بھی آپ ادویات کھا رہے ہیں، یہ میڈیسن بھی آپ سے چھوٹ جائے گی. باقی ادویات جو ہیں، باقی دوائیاں بھی ہیں، آپ سے چھوٹ جائیں گی. اور اس کے بعد آپ کو کسی طرح کی کوئی بھی دوا استعمال کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی. اگر آپ اس نسخہ کو 6 مہینے تک لگاتار استعمال کرتے ہیں تو ہمیشہ کے لیے آپ کی شوگر ایک تندرست جسم کے اندر جتنی ہوتی ہے آپ کی شوگر بھی اس لیول پر آ جائے گی. اور اگر آپ کو اللہ تعالیٰ اس نسخہ سے شفا دے تو آخر میں میری گزارش ہے آپ سے، تو مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا.